व्यूअर्स, खबर यह है कि पैगाम आ गया है कि सुलह कर लो। और यह पैगाम पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया के दरमियान सुलह के हवाले से एक इंतहाई अहम शख्सियत लेकर आई है। पिछले 1.5 बरस में पाकिस्तान के ताकतवर हल्के दबाव और मुदाखलत के जरिए अपने मनपसंद फैसले पाकिस्तान की अदालतों से करवाते रहे। कभी इकरार और कभी इनकार का सामना पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को रहा और यह खेल 1.5 बरस से जारी था। और फिर व्यूअर्स, एक दिन यानी 8 फरवरी को जब पाकिस्तान की अवाम ने अपना फैसला सुनाया और पाकिस्तान की अवाम की अदालत से जो फैसला आया, उसके बाद एक सेल्फ रियलाइजेशन पैदा हुई अदालतों में, अदालतों के मुहाफिजों के दिलों में, जहनों में। उन्हें ख्याल आया कि जिस इमरान खान को और उसकी पार्टी को खत्म करने की कोशिश की गई, जिससे माइनस करने की कोशिश की गई, वो इस निजाम में प्लस प्लस होता गया। एक सेल्फ रियलाइजेशन आई पाकिस्तान की अदलिया के अंदर कि हमें इस्तेमाल किया जा रहा है और पाकिस्तान के ताकतवर हल्के दिन रात हमें इस्तेमाल कर रहे हैं और बगैर किसी ब्रेक के इस्तेमाल कर रहे हैं। और अब वक्त आ गया है कि हम इस्तेमाल नहीं होंगे। यह सेल्फ रियलाइजेशन दूसरी तरफ भी है पाकिस्तान के ताकतवर हल्कों के दरमियान भी, कि हमने एक पार्टी को खत्म कर दिया, लोगों से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई, जिस पार्टी का निशान अदालतों के जरिए उसे छीन लिया गया, जिस पार्टी को बेनामो निशान कर दिया गया, सारे निशान खत्म हो गए और आखिर में कोई निशान बचा तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बल्ले का निशान था। व्यूअर्स, अब इस सेल्फ रियलाइजेशन को आप पाकिस्तान की अदालतों के अंदर भी देख सकते हैं, क्योंकि ये 8 फरवरी के बाद जो अवामी मैंडेट और पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत जो अवाम की अदालत है, जहां से फैसला आया, इसके बाद इसके सम्राट और ताकतों को जवाब इनकार और तौहीन अदालत की कार्रवाई की शक्ल में जो है वो दिया गया। राना सनाउल्लाह साहब मैदान में कूद पड़े हैं और उन्होंने एक फार्मूला सजेस्ट किया है और यह फार्मूला शहबाज शरीफ के कहने पर पाकिस्तान की अवाम, इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया के सामने रखा गया। उनके मुताबिक वो क्या कहते हैं जी, के 6 जजों के खत के मामले में किसी को कटहरे में खड़ा करके यह मसला हल नहीं हो सकता। हल इसके सिवा कोई नहीं कि इदारे और लोग एक जगह बैठकर मामला जो है वो सुलझाएं। राना सनाउल्लाह साहब मजीद ये भी कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म सोच रहे हैं कि इस मामले पर सदर मुमलिकत को एडवाइस किया जाए कि वो इस मामले में अपना किरदार अदा करें। और मेरी वज़ीर-ए-आज़म से बात हुई है, शहबाज शरीफ का ख्याल है कि इस तरह मामला चलते रहे तो मुल्क को कैसे बेहतरी की तरफ ले जा सकते हैं। और वज़ीर-ए-आज़म के मशीर ने यह भी कहा कि एक तरफ सियासतदान या हुकूमत, दूसरी तरफ अदलिया और तीसरी तरफ निशाना पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है। शहबाज शरीफ साहब ने अपने इस फार्मूले के जरिए एक तासुर देने की कोशिश की कि जनाब देखें मैं कितना अच्छा हूं, मैं पाकिस्तान की अवाम की बात भी कर रहा हूं, मैं निज़ाम के गिरने के हवाले से भी मुझे खदशात हैं और मैं चाहता हूं कि इस मसले का हल निकले, क्योंकि अगर निज़ाम गिरा तो नुकसान पाकिस्तान को होगा। इस्टेब्लिशमेंट अदलिया की लड़ाई में नुकसान सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को हो रहा है। हमें मसले का हल निकालना होगा और शहबाज शरीफ साहब एक अच्छा बनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन चीज़ें इतनी सादा नहीं हैं। और शहबाज साहब, पाकिस्तान की अवाम भी इतनी सादा नहीं है और वो समझती है कि आप इसके पीछे कौन सा खेल खेल रहे हैं। और जो उस खेल है वो डर का, जो इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और उनके बेनिफिशरीज और फॉर्म 47 की हुकूमत को इस वक्त लगा हुआ है। और वो डर क्या है कि अगर अदलिया और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान सीज फायर ना करवाया गया तो ऐन मुमकिन है कि फैसले इमरान खान के हक में आना शुरू हो जाएं। क्योंकि व्यूअर्स, याद रखना है आपको कि जो फैसले इमरान खान के खिलाफ करवाए गए वो मुदाखलत के जरिए हुए, वो दबाव के जरिए हुए, वो जो इकरार था जो इनकार में बदला और तौहीन अदालत की कार्रवाई तक पहुंच गया। अब इसे रिवर्स करने के लिए सीज फायर की प्लानिंग जो है की जा रही है। और खबर यह है कि शहबाज शरीफ साहब ने जो एडवाइस देनी है वो इन्वॉल्व करेंगे कमांडर इन चीफ आसिफ अली जरदारी साहब को कि वो पाकिस्तान की अफवाज की नुमाइंदगी करें। और दूसरी तरफ क्योंकि वो हेड ऑफ आपके गवर्नमेंट भी हैं, हेड ऑफ द स्टेट हैं, तो ये उनका एक रोल है जो उन्हें प्ले करना चाहिए और तमाम स्टेक होल्डर्स को बिठाएं और यकीन दहानी करवाई जाए पाकिस्तान की अदालतों को कि आइंदा के बाद किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं होगी। आप अपने घर खुश और हम अपने घर खुश, लेकिन आपको ये तौहीन अदालत की कार्रवाई को जो है वो रोकना होगा। यही पैगाम है ना जी। और क्या होगा अब इसमें ना, कुछ चीजें ऐसी हैं कि आसिफ अली जरदारी के जरिए ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया को एक मेज पर बिठाना चाहते हैं, चूंकि हालात इनके कंट्रोल से बाहर निकल चुके हैं। और इस्टेब्लिशमेंट को दूसरा डर व्यूअर्स ये लग गया है कि अदलिया के साथ मुदाखलत के इशू पर जो तनाज़ा है ये इनको बुरी तरह हिट कर रहा है। और जितनी कोशिश हमने करनी थी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाकर, दबाव डालकर, डायरेक्ट पैगाम देकर, खतूत लिखकर, पटिशंस डालकर, कोई भी जो हिकमत अमली है वो कारगर साबित नहीं हो रही। और अब आखिरकार हमारे पास जो ऑप्शन बचा है वो ये है कि हम हुकूमत के जरिए हुकूमत को एक्टिवेट करें और ये पैगाम जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब के जरिए पहुंचाएं कि अब आप बस कर दें और अब हमें सीज फायर की तरफ जो है बढ़ना चाहिए। व्यूअर्स, अब मसला इसके अंदर ये भी है कि अदलिया की तौहीन अदालत की कार्रवाइयाँ इस्टेब्लिशमेंट को जो है ना वो बुरी तरह मुतासिर कर रही हैं। और क्या हुआ, कार्रवाइयाँ कितनी हुई हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ। और आसिफ अली जरदारी साहब मसालती जो एक फार्मूला रखा गया है इसको क्या हल कराने में कामयाब हो जाएंगे, आपको ज़रा गौर करना है उन 5 कार्रवाइयों की तरफ जो इस वक्त पाकिस्तान की अदालतों में तौहीन अदालत की हो रही हैं।
عدلیہ نے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کیا کرنی ہے نہیں کرنی اس سوال کا جواب بھی میں آپ کو دیتا ہوں، لیکن یہ کارروائیاں ہو کہاں پر رہی ہیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ جی اور سمیت سپریم کورٹ پاکستان میں توہین عدالت کی کارروائی اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں۔ پہلی جسٹس بابر ستار کی طرف سے آئی بی، آئی ایس آئی اور دیگر اداروں کو آڈیو لیکس کیس میں آپ نے جرمانے بھی کیے اور جرمانے کے ساتھ جواب بھی طلب کیا، اور پھر یہ بھی کہا کہ جا کر آپ بلا کر لائیں اپنے سربراہ کو جس نے یہ استدعا کی، پٹیشن ڈالی، اور یہ پوچھا جائے کہ اس نے یہ کس کے کہنے پر کیا اور کیا میکنزم ہے کہ آپ ایک ادارہ جس کا یہ استحقاق نہیں ہے وہ اٹھتا ہے اور عدالت کے اندر چٹھی ڈال دیتا ہے۔ نمبر 1۔ نمبر 2، جسٹس بابر ستار کے اہل خانہ کی جو نجی انفارمیشن تھی اسے آپ نے لیک کر دیا، ٹارگٹ کیا گیا، اور اس میں کچھ صحافیوں کے نام بھی ہیں جنہیں باقاعدہ طور پر جو نوٹسز ہوئے ہیں اور وہ بھی اس میں شامل ہو گئے ہیں، تو انہیں نوٹسز کیے گئے اور پھر وہاں پر بھی توہین عدالت کی کارروائی ہو رہی ہے۔ پھر جسٹس محسن اختر کیانی نے یہ جو گمشدہ جبری گمشدگیوں کا جو کیس ہے اس کے اندر بھی آئی ایس آئی سیکٹر جو کمانڈر ہے اس کو بھی نوٹس جاری کر دیا اور اب وہاں پر بھی توہین عدالت کی کارروائی ہو رہی ہے۔ 3 ہو گئی جی۔ پھر اس کے بعد سپریم کورٹ کی طرف سے عدلیہ مخالف پریس کانفرنسز کے اوپر فیصل واڈا صاحب اور مصطفیٰ کمال انہیں توہین عدالت کی کارروائی کا اس وقت سامنا ہے، اور یہ پاکستان کی عدالتی تاریخ کا پہلا واقعہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف توہین عدالت کی کیسز جو ہیں وہ باقاعدہ ان پر کارروائی ہو رہی ہے اور نوٹسز ہوئے۔ اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا، کبھی وہ جو شوکت صدیقی صاحب تھے وہ تو کہتے ہی رہ گئے نا کہ جناب دیکھیں میرے خلاف کیا کچھ ہوتا رہا اور مجھے کس طرح سے دبایا گیا، ڈرایا گیا، مداخلت ہوتی رہی، لیکن یہاں پر کارروائی بھی ہو رہی ہے اور سٹنگ ججز کر رہے ہیں اور وہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ اسی لیے میں نے کہا تھا شروع میں پروگرام کے کہ یہ 8 فروری کے نتائج کا اور اس فیصلے کا ایک اثر ہے جو پاکستان کی عدالتوں پہ ہمیں نظر آ رہا ہے، اور یہ فیصلہ پاکستان کی عوام کی عدالت سے آیا جس کے اثر میں پاکستان کی عدلیہ جو ہے وہ اب نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے اور وہ جواب دے رہی ہے، انکار کر رہی ہے، اقرار نہیں کر رہی، بلکہ توہین عدالت کی کارروائی تک یہ معاملہ جو ہے بڑھ چکے ہیں۔ وہ سب معاملات جو ہیں چونکہ عدالتوں میں زیر سماعت ہیں، تو اب یہ سوال جو فارمولا مفاہمتی فارمولا جو دیا گیا کہ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کر لیں، ہم نے یہ برطانیہ میں ہوتے ہوئے دیکھا ہے جی۔ پاکستان کے اندر عدالتی نظام کے اندر ایسی کوئی نظیر موجود نہیں ہے، بہت کم ہوتا ہے، ریئر ہوتا ہے کہ آربیٹریشن ہو۔ پاکستان میں تو آربیٹریشن کا لوگوں کو کنسیپٹ ہی نہیں پتا، اور آربیٹریشن وہاں پر ہوتی ہے کہ آپ مہنگے جو لیگل پروسیس ہے اور جو فیسز ہیں اس سے بچنے کے لیے دونوں پارٹیز ٹیبل پر بیٹھیں اور اپنے کنسرنس کو شو کریں اور کہیں درمیانی راستہ نکال لیا جائے، یہی آربیٹریشن ہوتی ہے۔ پاکستان میں ہوتی نہیں، اور پاکستان میں وکلا آپ کو اکثر ہی کہتے ہوئے نظر آئیں گے کہ جناب ہم تو آپ کو عدالتی لے کر جائیں گے اور آپ کے خلاف فیصلہ لے کر آئیں گے، چونکہ وہاں پہ ان کی ایک سیٹنگ ہوتی ہے۔ باہر کی دنیا میں ایسا ہوتا ہے، ڈیلی میل میں ہوا آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہو گئی، اب وہ معاہدہ کیا تھا، نیشنل کرائم ایجنسی اور پھر ملک ریاض کے درمیان جو ہے وہ سیٹلمنٹ ہو گئی۔ اب آپ کو نا موٹی ایگزامپلس دے رہا ہوں کہ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ وہاں پر ہوتی ہے جہاں پر دونوں فریقین راضی ہوں اور دونوں فریقین پرائیویٹ ہوں، یا پھر جو معاملات ہیں وہ پرائیویٹ نوعیت کے ہوں۔ جب ریاست کے معاملات ہوں، جب انصاف کے عمل میں مداخلت کا معاملہ ہو اور جب آپ کو کچھ غلط کہنے کے لیے کہا جا رہا ہو، تو کیا وہاں پر آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی۔ اور یہ اب دیکھنا ہوگا کہ کورٹ اور عدلیہ جو ہے وہ اس کا کیا جواب دیتی ہے، اور جو نتائج ہے بہت ہی سنگین ہوں گے، اور اگر پاکستان کی عدالتوں نے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کر لی تو پھر یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو موو ہوگی، اور اس کے سنگین نتائج ویورز اس طرح بھی ہوں گے کیونکہ اس وقت عدلیہ ایک وکٹم بنی ہوئی ہے، اور عمران خان اور پاکستان کے اندر وہ اپوزیشن جو اس وقت عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہے، خان صاحب کا ایک پورا جو جیل ایکسکلوسیو تھا جو انہوں نے گفتگو کی میڈیا سے، اس میں انہوں نے کہا کہ ججز کے اوپر دباؤ بڑھایا جا رہا ہے، لیکن پھر یہ وکٹم کارڈ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ایک سپورٹ ہے وہ کہاں سے آپ کو ملے گی؟ وہ سپورٹ مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ ویورز، اب قاضی صاحب کیا کریں گے؟ قاضی صاحب کی ذاتی خواہش تو یہ ہوگی کہ سپریم کورٹ کے بقیہ ججز اور ہائی کورٹ کے ججز جو ہیں اس پر راضی ہوں، کیونکہ قاضی صاحب کی نا پوزیشن بڑی غلط ہو گئی ہے۔ ایک تو ان کے اوپر ان کی اپنی عدالت سے دباؤ تھا، اور پھر دوسری طرف جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، آپ نے توہین عدالت کی کارروائی نہیں کی، سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ معاملہ پینڈنگ ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ چونکہ سپریم جوڈیشل کونسل ہمیں کہتی ہے کہ جناب آپ کے پاس اختیارات موجود ہیں، آپ اپنے ان اختیارات کو استعمال کیوں نہیں کرتے، کیوں زنگ لگا ہوا ہے، تو انہوں نے اپنے طور پر توہین عدالت کی کارروائی جو ہے اس کا آغاز کر دیا۔